बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मुआज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूँ साजिद अली। हम अपने प्रोग्राम सच्ची ज़िंदगी में आप तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहते हैं। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद तहज़ीबुल हसन साहब क़िबला इमाम जुमा रांची। आज का मौजू है तकवा, उसी के उनवान से आइए मौलाना से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। नाज़रीन किराम, आज सच्ची ज़िंदगी में जो गुफ्तगू शुरू होने जा रही है, ये उनवान तकवा है। इस्लाम में तकवे की कितनी अहमियत है, इस सिलसिले में कुरान मजीद में बहुत सी आयतें हैं। परवरदगार ऐलान फरमा रहा है, अन्नल्लाहु मअल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह मुत्तकीन के साथ है। आप ये सोचें, दुनिया में कोशिश करते हैं कि कोई बड़े से बड़ा हमारे साथ हो जाए, और जब वो साथ नहीं हो पाता तो आप दूसरों को जरिया वसीला बना के कोशिश करते हैं कि वो हमारा साथी बन जाए। और कायनात का मालिक खुद अगर फरमा रहा है कि मैं मुत्तकीन के साथ हूँ, तो ये कितनी बड़ी अजमत है मुसलमानों के लिए। और मुत्तकी होना कोई आसान बात नहीं है। मुत्तकी परहेजगार को कहते हैं, तकवा अख्तियार करने वाले को कहते हैं। और जब इंसान मुत्तकी बन जाता है तो उसी को तकवे वाला कहा जाता है। तकवा उस इबादत का नाम है जिसके लिए अल्लाह ने खुद ये फरमाया, फअन्नल्लाहा युहिब्बुल मुत्तकीन, यकीनन बेशक अल्लाह मुत्तकीन को हिदायत करता है। अब आप ये सोचें कि परवरदिगार आलम इरशाद कर रहा है कि हिदायत भी करता है, दोस्त भी रखता है। अल्लाह दोस्त रखता है मुहिब्बुल मुत्तकीन, और अल्लाह साथ भी होता है। तो अब हमें जरा गौर करना चाहिए कि तकवा कैसे अख्तियार करें। तकवा बुर्दबारी का नाम है, तकवा परहेजगारी का नाम है। तकवा वही अख्तियार कर सकता है कि जिसके दिल में खौफे इलाही पाए। इंसान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है, और ये पढ़ने के बाद मुसलमान ये खुश हो जाता है कि अब हम यकीनन सच्चे और पक्के मुसलमान हो गए। मगर कलमा पढ़ लेने से इंसान मुत्तकी नहीं होता, परहेजगार नहीं होता। अगर कलमा पढ़ लेने से मुत्तकी और परहेजगार हो जाता, और फिर विलायत का इकरार करने से अगर मोमिन हो जाता, तो फिर परवरदिगार ये ना कहता कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह कूनू मअस्सादिक़ीन, ऐ ईमान लाने वालों तकवा अख्तियार करो और सच्चों के साथ हो। कूनू मअस्सादिक़ीन का लफ्ज ही इस बात की अलामत है कि कुछ ऐसे अफराद हैं जिनके साथ अगर हम हो जाएंगे तो हमारा तकवा बाकी रहेगा। और इस तकवे की बात जो है परहेजगारी और तकवे वाले जो अफराद कायनात में पाए जाते हैं, आप उनकी जिंदगी को देखें, आप उनके अमल को देखें कि खुद दूसरे लोग उसकी गुफ्तगू पर और उसके अमल पर भरोसा करते हैं, और ये कहते हैं कि समाज में फलां शख्स बड़ा मुत्तकी पाया जाता, बड़ा परहेजगार पाया जाता। लिहाजा परहेजगारी बुर्देबारी, इसी का नाम तकवा है, समझदारी का नाम तकवा है। हम समझ करके जो अमल भी करें वो समझ के अमल करें कि कौन सा अमल कुर्बे परवरदिगार तक हमको पहुंचा सकता है। आप नमाज पढ़ते हैं, आप रोजा रखते हैं, आप हज करते हैं, खुमस देते हैं, जकात देते हैं, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर भी करते हैं। ये सारी चीजें तकवे पर
گامزن کرتی ہیں۔ آپ نماز کے لیے وضو کرتے ہیں تو آپ نے کبھی غور کیا کہ اللہ نے سب سے پہلے اپنے گھر میں جب بلایا تو ایسے ہی نہیں کہہ دیا نماز پڑھو، بلکہ پہلے تقوی کی دعوت دیا۔ تو آپ کہیں گے تقوی کیا ہے؟ تو کہا جائے گا پرہیزگاری کا نام۔ تو کہا پرہیزگاری کیا ہے اس میں؟ کہا سب سے بڑی پرہیزگاری یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کا مال جھپٹ لے، نوچ لے، چھین لے، جبرن قبضہ کر لے تو اسے اس چیز کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں نہیں جانا چاہیے۔ اب آپ نے کہا کیسے؟ ہم نے کہا ایک شخص آیا نماز پڑھنے کے لیے، مگر اس کا لباس جو ہے وہ کسی کا چھینا ہوا ہے، جھپٹا ہوا ہے، جو نماز کے لیے لباس پہنا ہوا ہے۔ تو آپ بھی میرے ساتھ کھڑے ہو کے کہنے لگے کہ ہاں مولانا بالکل بجا فرما رہے ہیں آپ کہ لباس تو چھینا ہوا، یا جس مسلح پر وہ نماز پڑھنے پڑھ رہا ہے وہ مسلح اگر غصبی ہے، چھینا ہوا ہے، تو کیا اس میں نماز ہوگی؟ تو آپ کا جواب آئے گا نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز نے سب سے پہلے ہم کو یہ کہا کہ مسلح تک آؤ، مگر پہلے تقوی اختیار کر لو۔ اگر تقوی تم نے اختیار نہیں کیا ہے، مسلح پر آ گئے ہو، تو مسلح پر آنا کامیابی نہیں ہے، مسلح پر تقوی کے ساتھ آؤ، تب اللہ متقین کو دوست رکھتا ہے۔ ہم کو اگر واقعی اللہ کی بارگاہ میں یقیناً اچھی زندگی ثابت کرنا ہے تو ہم کو تقوی اختیار کرنا پڑے گا، ہم کو متقی بننا پڑے گا۔ اور متقین کے صفات میں جو آل محمد نے فرمودات بتائے ہیں اور فرمان جو ہے مولا متقیان کا، حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا، وہ فرماتے ہیں کہ تم ایسے متقی بن جاؤ کہ تم ہماری زمانے میں پہچان ہو۔ یعنی لوگ جب آپ کے تقوی کو دیکھیں، آپ کی عبادت کو دیکھیں، آپ جس راستے پر چل رہے ہیں، جس علاقے میں جا رہے ہیں، اور لوگ یہ کہتے نظر آئیں ارے یہ تو دیکھیے علی کا چاہنے والا جا رہا، یہ اہل بیت کا چاہنے والا جا رہا، تو زمانہ یہ کہنے پر مجبور ہوگا کہ جب علی اور اولاد علی کا چاہنے والا ایسا ہے تو جو اولاد علی کو چاہ رہے ہیں وہ کیسا رہا ہو۔ تو تقوی اس بات کی بھی علامت ہے۔ ہم اگر واقعی لفظ تقوی کو صحیح طریقے سے سمجھ لیں تو ہماری زندگی کو یقیناً نجات حاصل ہو جائے گی، ہماری زندگی کو نجات حاصل ہو جائے گی۔ لہذا ہم کو تقوی اختیار کرنا چاہیے۔ تقوی میں ایک سب سے بڑی بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضور سرور کائنات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، تم جب اللہ کے گھر کی طرف اپنا رخ کیا کرو تو اپنی زندگی پہ غور کر لیا کرو کہ آیا مصلی عبادت تک تو جا رہے ہو، مگر جو مصلی عبادت کا تم سے تقاضا ہے کیا اسے پورا کر لیا؟ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت لمحہ فکریہ ہے، لہذا میں سوچنا چاہوں۔ اور اگر ہم واقعی تقوی اختیار کر لیں گے تو پھر ہم کسی کی غیبت نہیں کریں گے، پھر کسی سے حسد نہیں کریں گے، پھر گرو بندی میں نہیں بٹیں گے، پھر ریاکاری نہیں کریں گے، پھر مکاری نہیں کریں گے، پھر لوگوں کے اندر عیوب تلاش نہیں کریں گے۔ یہ سارے امراض جو آپ کے اندر پائے جا رہے ہیں یہ صرف دامن تقوی جو آپ کے ہاتھوں سے چھوٹا ہے اسی کی وجہ سے آپ کے اندر حسد بھی پایا جا رہا ہے، آپ کے اندر غرور بھی پایا جا رہا ہے، آپ کے اندر گھمنڈ بھی پایا جا رہا ہے۔ متقی کی جو علامت ہے وہ ہمیشہ لوگوں سے چھک کے ملتا ہے، لہذا ہم کو ہمیشہ تقوی اختیار کرنے کے بعد لوگوں سے جھک کے ملنا چاہیے، ان کے ساری ہونی چاہیے۔ ہماری ساری زندگی جو ہے وہ تقوی پر اگر گزر جائے تو مرنے کے بعد بھی لوگ ہمیں نہیں یاد کریں گے، ہمارا تقوی اور تقوی والی زندگی یاد کریں گے۔ یہی ہمارے لیے سچی زندگی کہلائے گی، جینے کا طریقہ یہی جو ہے ہمارے لیے نمونہ عمل ہدایت ہوگا۔
इस माह सयाम में हम आप तमाम हजरात को इस बारगाह परवरदिगार में दुआ करते हैं कि अल्लाह तमाम मोमिन मोमिनात के आमाल को, रोजों को, उनकी इबादतों को कबूल फरमाए। और इस प्रोग्राम के प्रोपराइटर हजरात जिन्होंने इसमें मेहनत की है सच्ची जिंदगी के सिलसिले से, अल्लाह उनकी भी दिली हाजतों को पूरा करे। आमीन सुम्मा आमीन।